बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, हाई टीवी के प्लेटफॉर्म से हम प्रोग्राम किया करते हैं एबी डिबेट, और आज इलेक्शन का ज़िमनी इलेक्शन का दिन है, तो मेरे साथ हाजिर हैं आपके सामने अपने तज्ज़िये के साथ जनाब ए अदील मिर्ज़ा एंड बी बालम। तो मिर्ज़ा साहब, आज 21 अप्रैल है, ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं मुल्क भर में, तुल-ओ-अज़्म पाकिस्तान के जो है ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे हैं, क्या अपडेट्स हैं? अच्छा, ये ज़िमनी इलेक्शन की तरफ आने से पहले आज आपको ये भी याद दिलाता जाऊँ कि मुफ़क्किर पाकिस्तान हज़रत अल्लामा इकबाल की आज 86वीं बरसी भी थी। 61 साल की उम्र में आज से 86 साल कबल वो वफ़ात पा गए थे, और उनका जिक्र करना मैंने इसलिए ज़रूरी समझा कि अगर आज ज़िमनी इलेक्शन ना होते तो शायद हमारे चैनल्स पे, हमारे मीडिया पे आज अल्लामा इकबाल छाए हुए होते और उन्हीं के प्रोग्राम हो रहे होते। जी हाँ, जैसा कि आपने कहा कि आज ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं चारों सूबों में। ये 21 हल्के थे जो खाली हुए थे, और कुछ सीटों पर इंतकाल हो गया था उम्मीदवारों का जिन दिनों इलेक्शन हो रहे थे। आज वहाँ पर 21 हल्के थे, जिसमें 5 कौमी असम्बली के हैं और 16 सूबाई असम्बली के हल्के हैं। वहाँ पे आज ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं। इनमें कौमी असम्बली की जो 5 नशिस्तें हैं, उनमें 2 पंजाब से हैं, 2 KPK से और 1 सूबाई सिंध से है। 5 नशिस्तें हैं जिन पर के ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं। ये नशिस्तें जो है पंजाब में एक हल्का 119 NA 119, यहाँ से मरीम नवाज़ कामयाब हुई थी, और चूँकि फिर वो पंजाब की वज़ीर आला बन गई, तो उनकी नशिस्त जो है कौमी असम्बली की खाली हुई। ये पंजाब में नून लीग की क़यादत और सिंध में पीपल्स पार्टी की क़यादत, ये जो दोनों सीटें ना वो जो खाली हुई हैं। लाहौर में जो कौमी असम्बली की सीट खाली हुई है, एक सीट थी जहाँ से शहबाज शरीफ ने खाली की थी, और दूसरी मरियम नवाज जो कि वज़ीर आला पंजाब बन गई थी, उन्होंने कौमी असम्बली की सीट छोड़ दी थी और सूबाई असम्बली की सीट पर वो वज़ीर आला बनी थी। उस पर आज पंजाब में इलेक्शन हुए, और सिंध में जो बिलावल भुट्टो ने जो सीट छोड़ी थी उस पर आज ज़िमनी इलेक्शन हुआ है। जो उनके वालिद मोहतरम है सदर आसिफ जरदारी, वो चूँकि सदर बन गए थे, उन्होंने सीट खाली की थी, उन पर उनकी साहबजादी बिलामुकाबला हो चुकी पहले ही। अच्छा, इसी तरह से जो है वो सूबाई सिंध और पंजाब के अलावा KPK में भी तो जो है कुछ ऐसी सीटें हैं जिन पर इलेक्शन हो रहे हैं। KPK में एक तो जो वज़ीर आला है वहाँ पे अली अमीन गंडापुर, जो उन्होंने सीट खाली की थी ना कौमी असम्बली की, उस पर एक इलेक्शन हुआ है। एक इलेक्शन के चंद दिन पहले जो आपके ना जनरल इलेक्शन हुए थे, रेहान ज़ेब साहब थे, आज़ाद उम्मीदवार थे, ये फाटा से वो इलेक्शन लड़ रहे थे, तो उनको कत्ल कर दिया गया था। उस पर वो कौमी असम्बली से भी लड़ रहे थे और सूबाई असम्बली से भी। वो 2 सीटों में आज ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं। और एक अवामी नेशनल पार्टी के एक उम्मीदवार थे, वो जो कि वफात पा गए थे, उनके पे इलेक्शन उस वक्त रोक दिए गए थे, आज उस पर ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं। इन इंतखाबात के हवाले से मुल्क भर में सूरत हाल अमन व अमान की कैसी रही, डिप्लॉयमेंट जो है फोर्सेस की, उसके हवाले से क्या अपडेट्स? एक तो 32,000 आपके सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए थे आर्म फोर्सेस के, हल्की रेंजर के दस्ते भी मौजूद थे, ताकि मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रहे, कोई नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। क्योंकि परवेज़ मलिक के साहबजादे थे, वहाँ पे इलेक्शन लड़ रहे थे, उसके एक पोलिंग बूथ पे भी आज झगड़े की कुछ इतलात थी। इस तरीके के में भी 1-2 से आई हैं, लेकिन मजमूई तौर पर जो अमन अमान की सूरत हाल थी वो बरकरार रही है। वो इतना जलाओ गिराओ या इतने कोई बड़ी मारकटाई नहीं हुई। ये जो नारोवाल वाला वाक़या हुआ मोहम्मद यूसुफ, जिसमें नून लीग का एक कारकुन मुबैना तौर पे वो आप बता रहे हैं कि सर पे डंडा से शहीद हो गया, तो कारकुनों ने मुखालिफ पार्टी के जो झगड़ा हुआ था उसमें जो डंडे उसको लगे हैं और जिसकी वजह से वो शहीद हो गया, तो उसकी गिरफ्तारी अमल में ले आए हैं। अच्छी खबर है, कानूनी कार्रवाई तो होनी चाहिए, किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए, चाहे इलेक्शन का दिन हो चाहे कोई भी हो। कानून जिस मुल्क में मुकद्दम होता है, जिस मुल्क में इंसाफ होता है, वही कौमें तरक्की करती हैं। कानून को हर हाल में उस पर मुकद्दम होना चाहिए, हर चीज़ से, कुछ छोटा या बड़ी शख्सियत नहीं होनी चाहिए। पंजाब में चूँकि हुकूमत भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की है, फ़ौरन उन्होंने एक्शन लिया। अपने जो उनका कारकुन वहाँ पे आज मैं तो कहूँगा शहीद ही हुआ है, वो काम कर रहा था, अल्लाह को प्यारा हो गया। अगर उन्होंने गिरफ्तार कर लिए उनके मुलजमान तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये जो लख्ते जिगर था जिस माँ का, उसको तो वो वापस नहीं ना मिलेगा। लेकिन सियासी मुखालफत में हम लोग, ये हमारी रिवायत है कि तमाम हदें पार कर जाते हैं, और बड़ा अच्छा गुज़िश्ता दिनों जो है ये एक सिलसिला स्टेटस का चला था मुख्तलिफ सोशल मीडियाज़ पे कि
آپ ان لوگوں کی خاطر کہ جن سے کبھی آپ ہاتھ نہیں ملا سکتے، جن کے پاس آپ جا کے بیٹھ کے ایک کپ آف ٹی نہیں لے سکتے، جن سے آپ اپنے مرنے جینے کی خبریں شیئر نہیں کر سکتے، جو آپ کے کسی کے مرنے جینے پر آپ کے یہاں آ کے افسوس نہیں کر سکتے، اظہار تعزیت نہیں کر سکتے، ان لوگوں کی خاطر آپ ان کو کہ جن کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہے، مرنا جینا ہے، کھانا پینا ہے، رسمن آنا جانا بھی ہے، تو ان کے ساتھ نہ بگاڑیں آپ۔ یہ جو سیاسی طور پہ ہم اختلاف یہ شعور آ رہا ہے، یہ وقت کے ساتھ ہی آتا ہے، کیونکہ ہمارے پاکستان میں یہ شعور بڑی دیر سے پنپ رہا ہے۔ یہ یورپی جو ممالک ہیں وہاں پہ کیونکہ پہ در پہ الیکشن ہوتے رہے، وہاں پہ وہ لوگوں کا شعور اتنا آ چکا ہے کہ وہ اب یہ میں تو کہتا ہوں یہ جو الیکشن وغیرہ ہوتے ہیں نا، جب ان میں جلسے وغیرہ جو کرتے ہیں، باہر جو میٹنگز وغیرہ کرتے ہیں، ان کی بھی ضرورت اب میرے خیال نہیں رہی۔ سوشل میڈیا پر اتنا وہ کیمپین چلتی ہے۔ اب دیکھیں یہ جو ابھی الیکشن ہوئے ہیں، عالیہ الیکشن 8 فروری والے، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کتنی کیمپین کی ہے یا کتنے جلسے کیے ہیں؟ جی نہیں کیے نا، کارن میٹنگ تک نہیں کی، لیکن ووٹ ملا ان کو۔ جی بلکہ تمام جماعتوں سے اگر وہ ان کے پاس سمبل ہوتا نا کسی جماعت کا، سب سے زیادہ ووٹ، سب سے زیادہ سیٹیں ان کی ہونی تھی، اور ابھی بھی ان کی سیٹیں نون لیگ سے پیپلز پارٹی سے سیٹیں ان کی زیادہ ہیں۔ یہ تو اتحاد کر گئے نا، پھر ان کی حکومت بن گئی ہے۔ جہاں تک یہ کارکنوں کا معاملہ ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ کارکنوں کو اپنے اختلاف ضرور کریں، اپنے نظریے پہ ضرور قائم رہیں۔ دیکھیں میں اپنے گھر کی آپ کو مثال دیتا ہوں۔ ہمارے گھر میں مختلف جماعتوں کے ووٹر موجود ہیں۔ کسی نے کوئی پی ٹی آئی کو پسند کرتا ہے، کوئی پاکستان مسلم لیگ نون کو پسند کرتا ہے، کسی نے لبیک پارٹی کو بھی وہ پسند کیا ہے، ووٹ دیا، جماعت اسلامی کو بھی کیا ہے۔ ہماری فیملی میں ہم اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے اور الیکشن کے بعد ہم ڈسکس کر رہے تھے اور بحث کر رہے تھے، سارے اپنی اپنی پارٹی کی رسوائیاں پیش کر رہے تھے اور ہم دوسری کی برائیاں پیش کرتے ہیں۔ یہ کلچر ہونا چاہیے، یہ ایک صحت مند کلچر ہے، لیکن اس کو دشمنی میں یہ تبدیل نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے ابھی ذکر کیا مفکر پاکستان حضرت پیر و مرشد حضرت علامہ اقبال کا، محمد اقبال، تو وہ ان کا شعر ایک مجھے مصرع میں اس وقت موقع کی مناسبت سے کہتا ہوں کہ آپ نے فرمایا تھا کہ کھول آنکھ فلک دیکھ، زمیں دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ میں نے پورا شعر ہی آپ کے سامنے ان کا عرض کر دیا ہے۔ سب کھلی آنکھیں نہیں ہیں ہمارے پاس، ہم آنکھیں کھول کے دیکھتے نہیں ہیں، جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں۔ دیکھیے میرا ایک بیسک فلسفہ ہے، میں ہمیشہ لوگوں سے کہتا ہوں کہ آپ جب تک لائکنگ اور ڈس لائکنگ سے نہیں نکلیں گے، مولا علی کا فرمان ہے کہ یہ نہ دیکھیے کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھیے کہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کہنے کی ویلیو ہے۔ ہم لوگ یہ نہیں دیکھتے، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چونکہ میں اس کو پسند کرتا ہوں، وہ ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہے، وہ سیاہ کرے، سفید کرے، جھوٹ بولے، مکاری کرے، وہ غلط کاری کرے، ہم کو لوٹ کے کھا جائے، ہم پھر بھی واہ واہ کرتے رہتے ہیں اس کی۔ کیوں؟ کہ ہم نے اس کو اپنے دل میں بسا لیا ہے اور اب ہمارے لیے وہی سب کچھ ہے۔ تو جب تک یہ لائکنگ اور ڈس لائکنگ سے نہیں نکلے گی، یہ کلچر نہیں آنے کا۔ آپ کیا یہ آپ درست بات کر رہے ہیں۔ اچھا یہ المیہ ہے، یہ لائکنگ ڈس لائکنگ کا جو معاملہ ہے نا ہمارے ووٹر میں، اور ہمارے خاص کر کے یہ جو نوجوان نسل ہے نا، اس کو اس سے بچنا ہوگا۔ اختلاف ہونا چاہیے، رکھیں آپ اختلاف، آپ کا اپنا نظریہ ہے، اپنے نظریے پہ آپ ووٹ کریں، اپنے لیڈر کو آپ پسند کریں، لیکن اس میں دشمنی کا رنگ نہیں ہونا چاہیے۔ جیسے کہ آج ناروال میں وہ بچہ وہ اللہ کا پیارا ہو گیا ہے، یہ بہت بڑا، یہ اس پہ ہم اس کی بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں اور جو لائقین سے ان سے اظہار ہمدردی بھی کرتے ہیں۔ ایک تازہ ترین رزلٹ آ گیا ہے اور یہ مکمل پورا رزلٹ ہے، یہ ایک حلقے کا جو کہ حلقہ ہے پی پی 32 گجرات۔ آپ یقیناً سمجھ گئے ہوں گے، بہت اہم حلقہ ہے یہ چودھری سالک نے یہ سیٹ خالی کی تھی، موسیٰ الہی یہاں پہ نا وہ الیکشن جی وہی ہے کہ تمام 168 پولنگ اسٹیشنز کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ میرے ناظرین کے لیے ہائی ٹی وی کے پلیٹ فارم سے ہم اے بی ڈیبیٹ میں آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ پورے پاکستان میں تمام میڈیا پر سب سے پہلے آپ کو ہم یہ رزلٹ دینے جا رہے ہیں کہ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پی پی 32 تمام 168 پولنگ اسٹیشن سے موسیٰ الہی پاکستان مسلم لیگ قاف کے
63,536 वोट लेकर कामयाब हो गए हैं और यहाँ से परवेज इलाही 2 मरतबा के वजीर आला सूबा पंजाब, उनको 18,327 वोट मिले हैं और इस तरह से 63,536 वोट लेकर मूसा इलाही जो हैं वो PP 32 गुजरात से कामयाब हो गए। ये एक बड़ी शिकस्त है, बहुत बड़ी शिकस्त है। वो ना सिर्फ 2 दफा वजीर आला रहे बल्कि इस वक्त PTI के प्रेसिडेंट भी हैं सूबाई, और इन पे बड़ी ये लोगों ने इस पे नजर लगाई हुई थी कि इसका क्या बनेगा, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ जो है ना वो एक फैमिली की पार्टी थी और एक फैमिली 2 हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट हो गई थी। एक उनके इंटरनल कुछ मामला भी हैं, लेकिन अचानक परवेज इलाही जो पाकिस्तान PTI तहरीक इंसाफ में जो चले गए थे ना, इस पर इख्तलाफ आपस में पैदा हुए, तो वो अब इतने बढ़ गए हैं कि आपस में जो फैमिली के जो है ना, कहीं भाई एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे होते हैं, कहीं पे फूफी और भतीजा लड़ रहे होते हैं, कहीं और मामू और भांजा आपस में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे होते हैं। तो आप इसमें इमरान खान को कहेंगे या क्या पीछे अवामिल हैं? क्योंकि किसी भी हालात में नवाज शरीफ के साथ ये लोग थे, चौधरी शुजात हुसैन, और जहाँ चौधरी शुजात हुसैन हो वहाँ परवेज इलाही हुआ करते थे और लाजिम व मंजूम थे। फिर ऐसा क्या हुआ कि आप किसको मुरिद इल्ज़ाम ठहराएंगे? क्योंकि कोई बड़ी सियासी शख्सियत तो इनमें कभी दरार डाल नहीं सकी थी, और ये जिस आस्ताने के मुरीदैन हैं और वहाँ से इन्हिराफ करके अब ये जो जिस तरह के रिजल्ट आपके सामने आए हैं, आप समझते हैं कि परवेज इलाही इस रिजल्ट के मुस्तहिक थे? अच्छा, ज़िंदगी में कोई ऐसी गलती हो जाती है इंसान से, किसी बड़े समझदार से भी हो जाती है, और जो अपने आप को अफलातून समझते हैं ना, उनसे भी हो जाती है। मेरा क्या ख्याल है, सियासी गलती की गुंजाइश नहीं होती। परवेज इलाही की अपनी पूरी लाइफ में एक सियासी गलती की उसने, मैं यही गलती परवेज रशीद को, उसको शेख रशीद को भी कहता हूँ, शेख रशीद से भी एक गलती हुई। जब 9 मई के वाकयात हो गए ना, उस वक्त एकदम रुकना चाहिए था। परवेज इलाही को भी रुकना चाहिए था, शेख रशीद को भी रुकना चाहिए था, वहाँ पे सोचना चाहिए था कि हमने रियासत के साथ खड़ा होना या शर पसंदों के साथ। इन्होंने शर पसंदों का साथ दिया, उसका रिजल्ट आज आपके सामने है। तो अब ये पहला इन ज़िमनी इंतखाबात का पहला गैर हतमी, गैर सरकारी मगर मुकम्मल पूरा नतीजा जो है वो हमने आपके सामने रख दिया PP 32 गुजरात से, जहाँ परवेज इलाही शिकस्त खा गए हैं। सूबा पंजाब में उनकी बेशुमार खिदमात थी, लेकिन वो जो जिस तरह से मिर्ज़ा अदील फरमा रहे हैं कि एक सियासी गलती जिसका उन्होंने इहाता किया, तो उसमें शेख रशीद भी उस गलती के एहतमाल से आज कहीं नज़र नहीं आते, वरना पाकिस्तान की सियासत में शेख रशीद लाजिम व मलसूम समझे जाते थे। और इस दफ़ा एक और चीज़ भी हुई, जब उनसे एक सियासी गलती हुई ना, जिस प्लेटफॉर्म को उन्होंने छोड़ा, और दूसरा जो प्लेटफॉर्म उनका था PTI के वोटर से वो पिछला इलेक्शन जीते थे, तो PTI वालों ने इस दफ़ा उन पर एतमाद नहीं किया। पीरो मुर्शद जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, पीरो मुर्शद साहब इन्होंने खुद छोड़ा ना, पीरो मुर्शद को साहब, पीरो मुर्शद ने इनके हमेशा इनके दस्ते शफकत ही रखा है, लेकिन इन्होंने इस दफ़ा खुद छोड़ा, और जिनके लिए छोड़ा उन्होंने भी इनको छोड़ दिया, और ना ये इधर के रहे ना उधर के रहे। वो कहते हैं ना, खुदा ही मिला ना वसाले सनम, हम इधर के रहे ना उधर। और मसला ये हुआ इनके साथ कि अब ये आपका जो पर्दा स्क्रीन से बिल्कुल गायब है। ये आपको कहीं कहीं डिजिटल मीडिया भी नजर आ जाया करते थे, आजकल आपको वहां पे भी नजर नहीं आएंगे। अच्छा, एक चीज सोशल मीडिया पे जो है वो मैं उसको फिर दोबारा दोहराना चाहता हूँ, और मेरा इस पे बड़ा कंसर्न है कि सोशल मीडिया को झूठ का पलंदा बना दिया गया है, गैर मुसद्दका खबरों की एक मंडी बना दिया गया है। गैर मुसद्दका, हम इसे सहाफत मानते ही नहीं हैं, हम कि जिन्होंने पूरी पूरी जिंदगी सहाफत को दे दी, हमने सारी जिंदगी सहाफत मुसद्दका खबरों पे की, कभी गैर मुसद्दका खबर। लेकिन सोशल मीडिया जो है वो गैर मुसद्दका खबरों का, मैं इसे मंडी भी नहीं बल्कि कब्रिस्तान कहता हूँ। अब आज इस ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से भी सोशल मीडिया पे जो है वो पड़ी कि जनाब वो पोलिंग एजेंट निकाल दिए गए PTI के, और क्या इस तरह की कोई खबरें आप तक पहुंची, हम तक पहुंची? कोई ऐसा ही हुआ। ये जो आपने बड़ा वो लंबा वो बता दिया कि हम लोगों ने जब साफत शुरू की उस वक्त, बल्कि खबर होती थी, मुसद्दका या गैर मुसद्दका नहीं होती थी। खबर आती हमारे, मैं चूंकि डेस्क पे रहा हूँ सारी जिंदगी, डेस्क पे खबर आती उस वक्त थी जब उसमें खबरियत होती थी, उसमें सच्चाई होती थी। झूठी खबर तो खाल ही कोई निकल जाए, कोई मेरी नेगलिजेंसी से, मैं चूंकि वो लीड किया करता था न्यूज़ रूम को, उसके बाद मैं एडिटर बन गया,
پھر نیوز روم سے جو خبر میرے پاس آتی تھی، جب تک میں اپنے پورے سورس اس پہ نہ لڑا لوں، جب تک وہ خبر اتھینٹک نہ ہو جائے، کیونکہ ہم اپنی تصدیق سمجھتے تھے. بالکل. اگر صبح اگر کوئی ادارہ یا کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ یار آپ کے ادارے میں یہ، آپ کے اخبار میں یہ خبر چھپی ہے، اس میں تو کوئی صداقت نہیں ہے. آپ دیکھیے سوشل میڈیا پہ کیسے بالخصوص وہ جو ہمارا مخصوص ایک پارٹی ہے جس کے ذریعے سے نوجوانوں کو دھمکایا گیا ہے، ورغلایا گیا ہے، ان کا اخلاقی، ان کی اقدار جو ہے ان کی شکل بگاڑ دی گئی ہے، وہاں بیٹھ کر وہ بالخصوص مریم نواز صاحبہ یا مریم اورنگزیب صاحبہ یا اور کوئی جو ہے مخالف ان کے پارٹیوں سے جو خواتین ہیں، جس طرح سے ان کی کردار کشی کی جاتی ہے ڈھونڈے طریقے سے، سر کیا اس کا جو ہے سدباب نہیں ہونا چاہیے؟ محسن نقوی صاحب نے ابھی پچھلی پریس کانفرنس میں لاہور میں کہا، سوشل میڈیا کا انہوں نے ذکر کیا تھا. ہاں دیکھیں جو لیڈر ہوتا ہے نا، لیڈر وہ اپنی پارٹی کا صرف رہنما نہیں ہوتا، وہ اسٹاف بھی ہوتا ہے. جی بالکل. وہ جو آپ کا پارٹی ورکر ہے نا، اس کی وہ تربیت کرتا ہے. یہ بدقسمی سے جب سے یہ پی ٹی آئی آئی ہے نا، یہ جو پی ٹی آئی کے سربراہ ہیں، بانی پی ٹی آئی جس کو آپ کہہ رہے ہیں، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان، انہوں نے اپنے کارکن کی تربیت ہی ایسے کی ہے کہ اپنے مخالف کو جتنا لتاڑ سکتے ہو لتاڑو، جتنا گالی دے سکتے ہو گالی دو. حالانکہ جو ہماری پالیٹکس ہے نا، یہ 80 کی دہائی میں 90 کی دہائی میں بھی اتنی وہ اچھی نہیں تھی کہ ہم بڑی ان کی تعریف کریں گے، وہ لوگ بڑے اچھے تھے، یہ بہت برا آ گیا. محترمہ بے نظیر شہید کے حوالے سے مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے، اس وقت 2 جماعتیں بڑی ہوا کرتے تھے، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی. محترمہ بے نظیر شہید کے حوالے سے شیخ رشید جو ابھی جن کا ذکر ہوا ہے، اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون میں ہوا کرتے تھے اور یہ وفاقی وزیر اطلاعات ہوا کرتے تھے. جس قسم کی وہ لینگویج بولا کرتے تھے قومی اسمبلی میں، جو ہم ان دنوں پارلیمنٹ کو کور کرتے تھے، ہم ان کو تقریریں سنا کرتے تھے، جس قسم کی وہ لینگویج یوز کرتے تھے. وہاں پہ نواز شریف بیٹھے ہوا کرتے تھے. جی بالکل. نواز شریف نے کبھی ان کو منع نہیں کیا کہ یہ تم لینگویج یوز کر رہے ہو یار، یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ خاتون ہیں مائیں. پھر ان کے خلاف، پھر ان کا نا نواز شریف اور اپنا محترم بے نظیر شہید کا آپس میں ایک نا ضابطہ اخلاق طے ہوا تھا. اس کے بعد یہ جمہوریت میں معاملات کچھ بہتر ہوئے تھے. اب پی ٹی آئی نے جو بگاڑے ہیں، میں خیال ہے پی ٹی آئی اس کو درست کرے گی. اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ جو آج کی ٹرانسمیشن جو چل رہی تھی، یہ بھی ڈبیٹ میں جو ہمارے ساتھ گفتگو ہو رہی تھی، ہمارے ساتھ ضمنی انتخابات کے حوالے سے جو آج میں رزلٹ ساتھ آ رہے ہیں، جو رزلٹ آئے ہیں ہم آپ کو بتا دیے، لیکن یہ بخیر و خوبی آج اپنے انجام کو پہنچے. اور بالم صاحب کوئی عام میسج اگر کو دینا چاہیں تو وائنڈ اپ کرنا چاہیں پروگرام کو تو آپ کر سکتے ہیں. ایک ہی میسج ہو سکتا ہے ہماری قوم کے لیے ہے یہ میسج، اخلاقی ہماری قدروں کا میسج ہے کہ جیت کس کی ہوتی ہے، ہار کس کی ہوتی ہے. بہتر ماحول میں یہ تمام پروسیس مکمل ہونا چاہیے اور خیر مانگیے اپنے پیاروں کی، اپنے مخالفوں کی بھی، کیونکہ ہیں وہ بھی پاکستانی. سیاسی اختلاف کو بالائے طاق رکھتے سب کے لیے خیر کی دعا کیجیے، اور بالخصوص پاکستان کے اور پاکستان کے محافظوں کی، وہ جو سرحدوں پہ ہماری حفاظت کے لیے دن اور رات جاگتے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے دعا کیا کیجیے اور خیر مانگا کیجیے پاکستان کی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.